बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। आज हम उस रिश्ते के बारे में बात करेंगे जो रिश्ता दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता है, जो रिश्ता दुनिया के सबसे प्यारा रिश्ता है, जिस रिश्ते की खुशी अल्लाह को भी खुश कर देती है। आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किस रिश्ते के बारे में बात कर रही हूँ। मैं एक मियाँ बीवी के रिश्ते के बारे में बात कर रही हूँ। इस रिश्ते को बनाने के लिए, इस रिश्ते में मजबूती लाने के लिए हर किसी को मोहब्बत, फिक्र, ख्याल, इन सारी चीज़ और भरोसा, इन सारी चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है। ये मियाँ बीवी के रिश्ते में ये 4 चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंट होती हैं। इसके साथ साथ मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगी जिससे हम अपने शौहर के रिश्ते में अपने शौहर के रिश्ते में मजबूती ला सकते हैं। नंबर 1, तक़वे को बुनियाद बने। जब मियाँ बीवी अल्लाह ताला से जुड़ जाते हैं, अल्लाह ताला की मर्जी में खुद को बांध लेते हैं, मतलब अल्लाह ताला इससे राज़ी है इसलिए हम ये कर रहे हैं। जब ये दोनों मिलकर इस बात का ख्याल रखते हैं तो ये रिश्ता काफ़ी मजबूत होता है और इस रिश्ते से अल्लाह ताला भी खुश होते हैं। आजकल के ज़माने में कई लोग इस रिश्ते में होते हुए कई गुनाह करते हैं, जैसे बीवी शौहर को नाराज़ करती है, शौहर बीवी को नाराज़ करता है। किसी को कोई फिक्र नहीं कि वो आपका पार्टनर आपसे दूर है, आपका पार्टनर आपसे नाराज़ है या उसकी केयर करना। अल्लाह ताला ने अपने पार्टनर्स की केयर करने तक का सवाब दिया है। फिर हम क्यों ये नहीं समझते कि हमारे पार्टनर की केयर करना सिर्फ हमारे लिए मजबूरी नहीं, हमारे लिए कोई बोझ नहीं, बल्कि इसका सवाब भी अल्लाह ताला काउंट कर रहे हैं। तो हमें ख्याल रखना चाहिए कि हम अगर अपने शौहर के साथ मोहब्बत से रहेंगे या अपनी बीवी के साथ मोहब्बत से रहेंगे तो अल्लाह ताला हमें इसकी नेकियां भी देंगे और इसके साथ साथ हमारी दुनिया भी बेहतर होगी। इसी के साथ पॉइंट नंबर 2 है बातचीत को तरजीह देना। कई लोग जब अपना पार्टनर नाराज हो जाता है तो जब वो नाराज होकर बात बंद कर देता है तब हम भी उससे बात करना बंद कर देते हैं, ईगो में, एटीट्यूड में, या मैं ही क्यों करूं, इस अना में। देखिए, अपनी मोहब्बत अपने शौहर या अपनी बीवी के सामने झुक जाने को अना नहीं कहते, उसको मोहब्बत कहते हैं, अपनी मोहब्बत को बचाना कहते हैं। और अल्लाह ताला ने तो कहा है कि अगर मियाँ बीवी लड़ लें और पहले जो बात करेगा, यानी लड़ाई को जो पहले ख़त्म करेगा, अल्लाह ताला उसके गुजरे हुए सारे गुनाह माफ़ कर देगा। हम इस बार में भी तो इस बात के अंदर भी अल्लाह की रज़ा ढूंढ सकते हैं। अल्लाह के लिए हम अपने पार्टनर को माफ़ कर सकते हैं या फिर खुद आगे से बात कर सकते हैं। हाँ, इस बात से हम घटेंगे नहीं, इस बात से हमारी अना को ठेस नहीं पहुंचेगी, बल्कि हमारा पार्टनर हमारी इज्जत करेगा, हमारे पार्टनर को खुशी होगी कि हम उसका ख्याल रखते हैं। ये बात एक शौहर के लिए नहीं, ये बात एक बीवी के लिए नहीं, ये हम दोनों के लिए ज़रूरी है। मियाँ बीवी को दोनों को समझना ज़रूरी। अगर कोई बीवी अपने शौहर से नाराज़ है तो शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी को मनाए। नाराज़ होना और मनाना ये तो सुन्नत नबवी है। फिर हम क्यों इन सारी चीज़ों को इग्नोर कर बैठे हैं? हम क्यों इस दुनिया में अपने सबसे इम्पोर्टेंट रिश्ते को दूर कर रहे हैं? हमें समझना चाहिए। हमें अगर हमारा पार्टनर हमसे नाराज़ है तो हमें उसके साथ बैठकर उसको मनाना, उससे पूछना, उसकी बात सुनना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं वो खामोश है और हम भी खामोश हो जाएं। हमें चाहिए कि हम उससे पूछें कि हमारी क्या गलती, अगर आपसे कोई गलती हुई है तो उससे अपोलोजाइज कर लें, आप उससे माफ़ी मांग लें। वो आपको माफ़ ना करे ऐसा तो हो नहीं सकता। छोटी मोटी गलतियाँ होती है हर रिश्ते में, छोटी मोटी बुरासियाँ आती है रिश्ते में, लेकिन इस रिश्ते में अपोलोजाइज करना, इस रिश्ते में माफ़ी मांगना और अपने पार्टनर की गलतियाँ माफ़ करना, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। इन चीज़ों से आपका रिश्ता बहुत मजबूत होता है। इसी के साथ साथ पॉइंट नंबर 3, तारीफ करें, ताना तंज ना करें। देखो, हर किसी में अल्लाह ने एक खूबी रखी है, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी बीवी या अपने शौहर की तारीफ करते हैं। कई लोग तो अपने पार्टनर्स को ताने देते हैं, कई लोग अपने पार्टनर्स को ये कहते हैं कि तुम तो गए गुजरे हो। देखो, लोगों के हस्बैंड्स कैसे कमाते हैं, लोगों के हस्बैंड्स उनकी बीवियों का कैसे ख्याल रखते हैं। कई शौहर कहते हैं देखो दूसरों की बीवी ने तो, मेरे दोस्तों की बीवियों ने तो उन्हें सर पे चढ़ा के रखा, या वो ऐसा करती हैं या वो वैसा करती हैं।
یہ آپ کے پارٹنرز کے دل کو تکلیف دے سکتا ہے۔ ہم ساری دنیا کو خوش کر کے اپنے پارٹنر کو تکلیف دے کے اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتے۔ ہم اپنے گھر کو نہیں سکون کی جگہ بنا سکتے۔ ہمیں ہمارے گھر میں سکون چاہیے تو ہمیں تھوڑی سی باتیں، تھوڑی سی مٹھاس، تھوڑی سی خوشیاں، تھوڑی سی تعریفیں، ان تھوڑی سی چیزوں کا خیال رکھنے پر ہم ہمارے گھر کو جنت بنا سکتے ہیں، ہمارے گھر کو سکون کی جگہ بنا سکتے ہیں۔ اسی طنز تانوں کی وجہ سے کئی جینٹس، کئی مرد اپنے گھروں سے دور رہتے ہیں، جو دوسری جگہ باہر کھانا، باہر پینا، باہر گھومنا پھرنا، ان ساری چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں، بس بیویوں کی تھوڑی سی بدماشیوں کی وجہ سے، پیسوں کو لے کر ہو یا کسی اور کی بیوی کے جویلری کو لے کر، کپڑوں کو، شاپنگ کو، کسی چیز کو بھی لے کر، گھر کو لے کر، کسی بھی چیز کو۔ ارے بھائی، اللہ نے ہمیں جتنا دیا ہے وہ ہماری قسمت ہے۔ ہمارا شوہر ہمارے لیے کما رہا ہے، لیکن ہمارے جتنا قسمت میں ہمیں اتنا ہی ملے گا۔ ہمارا شوہر کچھ بھی کر لے، ہم ہمارے شوہر کو کتنا بھی ستا لیں، لیکن ہمیں وہ ہماری قسمت سے زیادہ وہ نہیں دلا سکتا۔ آپ کو چاہیے آپ اللہ سے مانگیں، آپ کو چاہیے آپ اللہ سے دعا کریں کہ آپ کے شوہر کو وہ اور ترقی دے، انشاءاللہ آپ کے پاس بھی وہ سب ہو سکتا ہے۔ لیکن ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم ذری سی دنیا کی وجہ سے، دنیا کے لیے ہم اپنے شوہر کو، سب سے امپورٹنٹ رشتے کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں، حالانکہ دن رات ہمیں اس کے ساتھ ہونا ہوتا ہے، اور ہم لوگوں کی باتیں سن کر اپنے شوہر کو تکلیف دیتے ہیں، اور ہم لوگوں کی باتیں سن کر اپنی بیوی کو تکلیف دیتے ہیں۔ ہمیں خیال ہونا چاہیے کہ اگر میں یہ کہوں تو شاید میرے پارٹنر کو برا لگ جائے۔ ہمیں ایسی باتوں سے دور ہونا چاہیے۔ یہ باتیں آپ کی زندگی کو آسان بناتی ہیں، یہ باتیں آپ کے رشتے کو خوبصورت بناتی ہیں۔ جن گھر میں کئی گھروں میں جب میاں بیوی جھگڑتے ہیں نا، تب اس کا اثر بچوں پر پڑتا ہے، تب بچے بھی ڈپریشن کے شکار ہونے لگ جاتے ہیں، بچے بھی ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک وقت ایسا آتا ہے جب میاں بیوی لڑتے رہتے ہیں اور بچے باہر چلے جاتے ہیں، کیونکہ وہ تنگ ہو جاتے ہیں، ان کی زندگی اسی لمحات کو دیکھتے ہوئے وہ بڑے ہوتے ہیں، ان کی ایک عمر کٹ جاتی ہے ان رشتوں کو دیکھتے ہوئے۔ ایسے بچوں کا بھروسہ اٹھ جاتا ہے میاں بیوی کے رشتوں پر، چاہے وہ لڑکی ہو چاہے وہ لڑکا۔ ہمیں ہمارے بچوں کے بارے میں بھی خیال کرنا چاہیے، اور یہ خیال بھی کرنا چاہیے کہ یہ رشتہ آخری دم تک ہمیں نبھانا۔ جب کوئی شخص، عورت ہو یا مرد، ہم یہ جان لیں کہ یہ رشتہ ہمیں مرتے دم تک نبھانا ہے، اچھے سے ہو یا برے سے۔ چھوٹی سی کمیوں کو معاف کر کے، چھوٹی سی خوشیوں کو بڑی بنا کے ہم ہمارے اس رشتے کو تعمر نبھا سکتے ہیں، وہ بھی خوشی سے۔ اور کئی مرد اسی لیے ٹینشن میں ہوتے ہیں کہ ان کی بیویاں انہیں خوش ہونے نہیں دیتی۔ کئی بیویاں اس لیے پریشان ہوتی ہیں کہ ان کے شوہر اپنے فیملیز کی سن کے انہیں تانے دیتے ہیں، انہیں باتیں کرتے ہیں، ان پہ غصہ اتارتے ہیں۔ شوہر یہ جاننا نہیں چاہتے کہ کیا سچ میں ان کی بیوی سے غلطی ہوئی ہے، کیا سچ میں ان کی بیوی کچھ غلط کر رہی ہے۔ نہیں، بس انہیں اپنی فیملی دکھی ہے، کیونکہ وہ فیملی میں بچپن سے رہ چکے ہیں، اور بیوی کے ساتھ بس جب سے شادی ہوئی تب سے۔ لیکن آپ سب یہ جان لیں، چاہے مرد ہو یا عورت، اس رشتے میں یقین، بھروسہ اور بات چیت، یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں۔ ورنہ ایک عمر تو کٹ جاتی ہے، لیکن محبت سے نہیں، مجبوری ہے اس تو خیال رہے ہم اس رشتے کو محبت سے بھر سکتے ہیں، تھوڑی سی چیزوں کا خیال رکھیں۔ اگر آج آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور جن کو ضرورت ہے ان کو ضرور بھیجیں، اور میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ میں دعا کرتی ہوں اللہ آپ کو خوب ساری خوشیاں دیں، اللہ آپ کو امان میں رکھیں، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔